मार्का हक में पाक फौज कौम की उमंगों पर पूरा उतरी है। मगरूर दुश्मन को जंग में मुकम्मल शिकस्त दी। भारत अगले पिछले दोनों सिंदूर की तैयारी कर ले। हम उस वक्त भी तैयार थे और इस वक्त भी तैयार हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का रिवायती दुश्मन को दो टोक पैगाम कहा कि पाकिस्तान ने जो हाल किया वो भारत के बच्चे भी जानते हैं। भारत बताए कि इस दहशतगर्द कैंप को निशाना बनाया। भारत का पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के इल्ज़ाम का ड्रामा हमेशा के लिए दफन हो गया। भारत खुद सबसे बड़ा दहशतगर्द है। भारत ने मसाजिद, सिविलियन और औरतों तक को निशाना बनाया है। भारतीय रहनुमा सियासतदान कम और जंगजू ज़्यादा लगते हैं। पाकिस्तान की तरह हमें सऊदी अरब की सलामती भी अजीज़ है। सऊदी अरब को कोई ख़तरा हमारे लिए भी ख़तरा है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, अफगान वज़ीर ख़ारजा से मिलकर भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ प्लानिंग की। हरमैन शरीफैन की सलामती सऊदी अरब की सलामती से जुड़ी है। सऊदी अरब की सिक्योरिटी और सलामती अजीज़ है। बोले, इंडस वाटर ट्रीटी के मुताबिक 6 दरियाओं की तकसीम की गई। इन 6 दरियाओं पर सिर्फ पाकिस्तान का हक है। किसी को भी इस इंतास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी नहीं करने देंगे। हम पाकिस्तानी सियासत में स्टेक होल्डर्स नहीं हैं। बातचीत सियासी जमातों का इस्तेहकाक है। हम रियासत पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस हैं। हम किसी सियासी सोच को रिप्रेजेंट नहीं करते। आप बातचीत से मसाइल हल करें। आपको किसने रोका है? मार्का हक के 1 साल मुकम्मल होने पर अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में ISPR के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि भारत को गलत फहमी थी कि अवाम और फ़ौज में दूरी है। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। कश्मीर का मुस्तकबिल वहाँ के अवाम ने तय करना है। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ जारी है। वक्त के हिसाब से वक्फा दिया था। अफ़गानिस्तान हर किस्म के दहशतगर्दों की आमाशगाह है। अफ़गानिस्तान में हमने दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया। पाक फ़ज़ाइया ने पहली बार मल्टी डोमेन ऑपरेशन को मौसर अंदाज में इंटीग्रेट किया। मार्का हक के दौरान दुश्मन की हर हरकत पर कड़ी नज़र रखी गई। डिप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ तारिक महमूद गाजी की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, भारतीय फ़ज़ाइया आज तक ये समझने की कोशिश कर रही है कि आखिर इस मार्के में हुआ क्या था, क्योंकि पाकिस्तान की मरबूत हिकमत अमली ने दुश्मन को हैरान कर दिया। बोले, दुश्मन हमारी सरहदों के करीब आने की हिम्मत नहीं कर सकता था। भारत को अपनी फोर्सेस की असर नौ अलाइनमेंट करना पड़ी। पाक फ़ज़ाइया ने भारत को काफ़ी हद तक लाचार कर दिया था। मार्का हक में भारत के 8 तैयारे गिराए गए। भारत को अपनी बहरी ताकत पर बहुत नाज था। ताहम पाकिस्तान नेवी ने हर महाज पर मुकम्मल तैयारी, पेशेवराना सलाहियतों का मुज़ाहरा किया। मार्का हक के दौरान पाकिस्तान की तमाम साहिली तनसीबात महफूज रहीं, जबकि भारतीय बहरी बेड़े तैनात करने की कोशिशों पर भी कड़ी नज़र रखी गई। डिप्टी चीफ ऑफ नेवल स्टाफ ऑपरेशंस की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि पाकिस्तान नेवी अपनी दिफाई और पेशेवराना सलाहियतों में मुसलसल इजाफा कर रही है ताकि हर किस्म के ख़तरात का मौसर अंदाज में मुकाबला किया जा सके। पाकिस्तान अमन का ख्वाहा है, लेकिन अमन को कमज़ोरी ना समझा जाए। चाहे अमन का दौर हो या जंग की सूरत हाल, पाकिस्तान अपनी सरहदों और समुद्री दिफा का तहफ़्फ़ुज़ करना बखूबी जानता है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का मार्का हक के 1 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी पैगाम। आज हम मार्का हक की पहली सालगिरह मना रहे हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि फ़ील्ड मार्शल की क़यादत में अफ़वाज ने दुश्मन को फ़ैसला कुन जवाब दिया। पाकिस्तानी कौम को मुत्तहिद होने पर शानदार अल्फाज में ख़िराज तहसीन पेश करता हूँ। भारतीय जंगी तैयारों समेत मुख्तलिफ अहदाफ़ को निशाना बनाया। फ़ाल सफारतकारी से दुनिया में पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया। मार्का हक में कौम का इत्तेहाद हमारी सबसे बड़ी ताकत साबित हुआ। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। पाकिस्तान अपनी सालमियत पर समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान को मार्का हक में तारीखी कामयाबी हासिल हुई। अफवाज पाकिस्तान ने मार्का हक में अहम किरदार अदा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो गया। भारत ने पाकिस्तान की 100 से ज़ायद पोस्टों पर हमले किए और मुख्तलिफ इलाकों में ड्रोन्स भेजे। रेंजर्स और दीगर फोर्सेस ने इन ड्रोन्स को मौसर तरीके से तबाह किया। दुश्मन की कोशिश थी कि साइबर हमलों के जरिए पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया जाए।
آج مارکہ حق کی فتح کی پہلی سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ مارکہ حق میں پاکستان کو تاریخی کامیابی ملی۔ ایم کیو ایم کے سینئر رہنما ڈاکٹر فاروق ستار کی دیگر رہنماؤں کے ہمراہ کراچی میں پریس کانفرنس۔ پاکستان نے بھارتی جارحیت کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا۔ پاک افواج، حکومت اور عوام نے ثابت کیا کہ ہمارا عسکری نظام بہترین ہے۔ پاکستان نے خود سے 10 گنا بڑے دشمن کو شکست دی۔ پاکستان کا شجاعت اور بہادری میں کوئی ثانی نہیں۔ عظیم قوم وہی ہوتی ہے جو شہداء کی قربانیوں کو یاد رکھتی ہے۔ اللہ نے ہمیں مارکہ عالمی امن میں بھی کامیابی دی۔ ہمیں مارکہ حق کو مارکہ معیشت میں تبدیل کرنا ہے۔ امریکہ اور ایران میں جلد معاہدے کی توقع ہے۔ پاکستان کا ایک قطرہ پانی بھی کوئی چوری نہیں کر سکتا۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی کی ہفتہ وار پریس بریفنگ۔ کہا، آج مارکہ حق کی پہلی سالگرہ ہے۔ 5 مئی کو نائب وزیر اعظم نے مارکہ حق پر سفارتی کور کو بریفنگ کیا۔ سندھ طاس معاہدے پر تمام آپشن زیر غور ہیں۔ انٹرنیشنل کمیونٹی کو جنوبی ایشیا میں امن اور سلامتی پر تشویش ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ ہم دریاؤں کی صورتحال کا مشاہدہ کر رہے ہیں۔ دفتر خارجہ سمیت انڈس واٹر کمشنر اور دیگر حکام کو دیکھ رہے ہیں۔ مشرق وسطی میں جاری کشیدگی خطے کی بحری سلامتی کے لیے بڑا چیلنج ہے۔ پاک بحریہ خلیج عمان میں میری ٹائم کمیونٹی کو تحفظ کی یقین دہانی کروا رہی ہے۔ اسلام آباد میں پاک بحریہ کی کمانڈ اینڈ اسٹاف کانفرنس سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف کا کہنا تھا کہ میری ٹائم سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جدید ہتھیار اور ٹیکنالوجی کا حصول ناگزیر ہے۔ کامیابی قومی یکجہتی، بیرونی جارحیت کو شکست دینے اور پاکستان کے بحری مفادات کی حفاظت کے پختہ عزم کا ثبوت ہے۔ کانفرنس میں مارکہ حق کے دوران دی جانے والی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے گلگت بلتستان میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ گلگت بلتستان میں مختلف ترقیاتی منصوبوں اور افتتاحی تقریبات کا انعقاد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ تقریب کے دوران وزیر اعظم کا خطے میں مفت سولر تقسیم کے توسیعی منصوبوں کا افتتاح۔ استور، گھانچے اور اسکردو میں دانش اسکولوں کی بنیاد بھی رکھی۔ دانش اسکولوں کو جدید سہولتوں سے آراستہ کرنے کا مقصد ہے۔ غریب اور ہونہار طلبہ کو معیاری تعلیم کے مواقع میسر آئیں گے۔ شہباز شریف کا خطاب۔ کہا، ہونہار بچے پاکستان کا فخر ہیں اور لیپ ٹاپ کی تقسیم میرٹ پر کی گئی ہے۔ پاکستان کے IMF کو تحریری یقین دہانی۔ بجلی سبسڈی کے موجودہ نظام میں بڑی تبدیلی کا عندیہ۔ 8 ماہ میں نیا نظام متعارف کروایا جائے گا۔ 200 یونٹس تک بجلی استعمال کرنے والوں کو دی جانے والی عمومی سبسڈی ختم کر کے جنوری 2027 سے ہدفی سبسڈی متعارف کروائی جائے گی۔ سبسڈی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ڈیٹا کی بنیاد پر صرف مستحق صارفین کو فراہم کی گئی۔ حکومت سندھ کا خواتین کے لیے مزید 1000 پنک EV اسکوٹیز خریدنے کا فیصلہ۔ صوبے میں ماس ٹرانزٹ نظام کو مزید وسعت دینے کے لیے انٹرسٹی پیپلز بس سروس شروع کی جائے گی۔ کراچی کے لیے نئی EV اور ڈبل ڈیکر بسیں لائے جانے کا مطالبہ۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کا بڑا اعلان۔ کہا، خیرپور تا روہڑی اور خیرپور تا رانی پور نئے روٹس آئندہ ہفتے شروع کیے جائیں گے۔ خواتین، طلبہ اور روزانہ سفر کرنے والے شہریوں کی سہولت حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزارت صحت اور نادرا کے درمیان مربوط ڈیجیٹل ڈیٹا مینجمنٹ سسٹم کے قیام کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کر دیے گئے۔ نادرا اور وزارت صحت مل کر جدید اور مربوط ڈیجیٹل ڈیٹا مینجمنٹ سسٹم قائم کریں گے، جس کے ذریعے مریضوں کے رجسٹریشن، تصدیق، ٹریکنگ اور ریئل ٹائم ڈیٹا شیئرنگ کو یقینی بنایا جائے گا۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ پاکستان میں ہیپاٹائٹس سی کے مریضوں کی تعداد تقریباً 1 کروڑ تک پہنچ گئی ہے اور پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں ہیپاٹائٹس سی سے متاثرہ افراد کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔
190 मिलियन पाउंड केस, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की समाअत मुलतवी करने की इस्तदा मंजूर। बानी और बुशरा बीबी के वकला को आखिरी मौका दे रहे हैं चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सरफराज डोकर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने समाअत की। नायब स्पेशल प्रोसिक्यूटर जावेद अरशद और राफे मकसूद अदालत के सामने पेश। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर पेश नहीं हुए। बार बार मुलाकातें करने की बात की जाती है, नायब प्रोसिक्यूटर की मुखालफत। हुकूमत ने शहरियों को घर बैठे पासपोर्ट अप्लाई करने की सहूलत देने का फैसला कर लिया। डीजी पासपोर्ट्स मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत अहम इजलास। नादरा की टेक्निकल टीम भी शरीक पासपोर्ट के मौजूदा निज़ाम का तफसीली जायज़ा लिया। जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए सर्विसेज बेहतर बनाने पर जोर। पासपोर्ट निज़ाम में इस्लाहात की मंजूरी दे दी।